સાહેબ આ વર્ષે વરસાદ ઓછું છે એટલે નમાજ ઇસ્તિસ્કા ફતેહગંજ ઈદગાહ ખાતે પढ़ાવવામાં આવી રહી છે, શું કહેશો? असल बात ये है कि ये नमाज इसलिए पढ़ाई जाती है कि हमको सबको मालूम है कि कोई भी नेमत कम हो जाती है उसके पीछे हमारी जो है वो कोताहियाँ और हमारी जो नेकियां होनी चाहिए वो कम होती है। उसकी वजह से ऐसी चीज़ें रुक जाती है जो अल्लाह की नेमत बरसात है। तो हमें हमारे पैगंबर साहब ने ये बताया कि तुम्हें अपने मालिक के सामने माफ़ी मांगनी पड़ेगी, तौबा करनी पड़ेगी, इस्तिग़फ़ार करना पड़ेगा, तभी जाकर अपने मालिक को खुश करोगे। तो फिर वो खुदाबंद आलम जिसके कब्ज़े में पानी है, जिसके कब्ज़े में बरसात है, वो बरसात तुम्हारे लिए बरसाएंगे। तो आज हम सब यहाँ जमा हुए हैं इसीलिए कि हमारे अल्लाह को, हमारे मालिक को हम राज़ी कर लेवे, और जब अल्लाह राज़ी हो जाएंगे तो हमारे लिए बरसात का आना आसान हो जाएगा। तो पैगंबर साहब ने ये तरीक़ा बताया कि तुम किसी जगह चले जाओ जो खुली जगह हो, वहाँ पर जो है सब जमा हो के ने दुआ करो, नमाज़ पढ़ो और गिड़ गिड़ा कर दुआ करो और अपने मालिक को राज़ी करो कि मालिक बहुत सारे जानवर भी है, इंसान भी है, कमज़ोर बंदे भी है, उन पे आप रहम करिए और रहम करके हमारे ऊपर बारिश बरसा दीजिए। तो ये नमाज इस तरीके से होती है कि 2 रकात नमाज़ पढ़ते हैं हम लोग, उसके बाद खुतबा होता है और उसके बाद जो है चादरें लेकर आते हैं, वो चादर को उल्टी कर देते हैं और उसके बाद ऊंधे हाथ रख के पे हम दुआ मांगते हैं सीधे हाथ से, लेकिन अभी ऊंधे हाथ रख के हम दुआ मांगेंगे और अल्लाह से कहेंगे कि अल्लाह हमने हाथ भी ऊंधे कर दी है और हमारी चद्दरों को भी ऊंधी कर दी है, हमारे हालात उल्टे हो चुके हैं, अल्लाह हमारे हालात को सीधे कर दे। तो उम्मीद है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुन्नत तरीक़ा और सही तरीक़ा है जो उम्मत को बताया गया है, तमाम हदीसों की किताबों में मौजूद है ये। तो हम उस तरीके पे अमल करते हैं और अल्लाह पाक ने फरमाया कि तुम रसूलुल्लाह की इत्तिबा करो तो अल्लाह तुमसे राज़ी हो जाएंगे। तो अल्लाह राज़ी हो जाएंगे तो हमारा काम आसान हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर बड़ौदा शहर के हमारे नौजवान, उलमा और दीगर तमाम लोग जमा हैं। उम्मीद है हमारी दुआ अल्लाह पाक कबूल कर ले और हमारी कोताहियों को माफ़ कर दे और अपनी नेमत को अल्लाह पाक बरसा दे। ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ہے اے اللہ رحمت والی بارش نازل فرما دیجئے، اے اللہ ہماری مرادوں کو پوری فرما دیجئے، اے اللہ محروم بنا کر نہ لوٹانا، خالی ہاتھ واپس نہ کرنا، اے اللہ دینا بھی تیرا کام ہے، لینا بھی تیرا کام ہے، اے اللہ آپ ہر اعتبار سے اپنے بندوں کو آزماتے ہیں، اے اللہ مگر ہم بہت کمزور ہیں مولا، اے اللہ تیری نعمتیں کھا کھا کر نعمتوں کے عادی بن گئے ہیں مولا، اے اللہ ہماری آزمائش نہ لے مولا، اے اللہ آزمائش نہ لے مولا، الہ العالمین رحم کا معاملہ فرما دیجئے، کرم کا معاملہ فرما دیجئے، بارش کے لیے ہمارے ملک کے لیے اے اللہ مکے اور مدینے میں دعا ہو رہی ہے، اے اللہ تیرے نیک بندے دعا کر رہے ہیں، جب سے دونوں حرم آباد ہے اور قیامت تک جب تک آباد رہیں گے، اے اللہ جو حجاج کرام وہاں طواف کے دوران، صفا مروہ کے سعی کے دوران، میزاب رحمت کے نیچے مقام ملتزم پر حجر اسود کے سامنے جو دعا مانگیں گے یا مانگی ہے، اے اللہ ان سب کو قبول فرما لے، اے اللہ قیامت تک تیرے صلحاء، تیرے نیک بندے، معتمرین اور حجاج کرام دعا مانگیں گے، وہ سب انہیں بھی عطا فرما اور ہمیں بھی عطا فرما، یا الہ العالمین ہماری حالتوں پر رحم کا فرما دے، اے اللہ جیسے پانی ہماری ضرورت ہے، اے اللہ ہدایت بھی امت کی ضرورت ہے، اے اللہ پانی کی نعمت کو عام فرما دے، ہدایت کی نعمت کو عام فرما دے، امت کی بدحالی کو دور فرما دے، امت کی جہالت کو دور فرما دے، جہنم والے راستے سے، شیطان والے راستے سے اے اللہ ہمیں بچا کر تیرے نیک بندوں کے نقش قدم پر اے اللہ صحابہ
تابعین نقش اور تبع تابعین اولیاء عظام انبیاء کرام کے نقش قدم پر چلنے والا بنا دے الہ العالمین ہماری جائز حاجتوں کو پوری فرما دے اے اللہ ہمیں عباد الرحمن میں شامل فرما اے اللہ ذاکرین ساجدین میں شامل فرما اے اللہ ہمارے سجدوں نمازوں کو قبول فرما ہماری دعاؤں کو قبول فرما یا الہ العالمین جتنا مجمع یہاں بیٹھا ہے اے اللہ ان میں سے جن کی نیکی تجھے پسند ہے جن کی عبادت پسند ہے جن کا ذکر پسند